आप सब पर सलामती हूँ। मैं यासिर रशीद हूँ और आप मेरा वीलॉग देख रहे हैं। नाज़रीन, इफ्तारी के बाद का मंजरनामा ये है कि खान को बाहर निकलवाने के लिए एक बड़ी बैठक की जा रही है, जिसमें तमाम सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के रहनुमा वकला जो हैं वो मुशावरत करने बैठे हैं। इससे पहले एक जो सेटिंग थी वो लतीफ़ खोसा साहब की रिहाइशगाह के ऊपर हुई, जो सेनेट इलेक्शन को लेके थी, जिसमें बहुत से इबहम ये पैदा किए जा रहे थे कि पंजाब के अंदर बहुत से लोगों को तोड़ दिया गया और कुछ चीज़ें जो हैं मुख्तलिफ लोगों के नामों से मंसूब खबरें मंजर-ए-आम पे आ रही थी कि देखें जी, बंदे तोड़ लिए हैं तो हमें भी उनकी बात मान लेनी चाहिए, ये ना हो कि हमारे दीगर बंदे भी टूट जाए। लेकिन बात ये हुई है कि हर इफ्तारी के 3 घंटे बाद एक मुशावरती सेशन रखा जाएगा 30 तारीख से पहले-पहले, और जिस दिन उस मुशावरती सेशन ने अपना पलड़ा मजबूत कर लिया, उस दिन सिर्फ 3 घंटे होंगे इफ्तारी के बाद और खान बाहर होगा। इस ज़मन के अंदर जो उन्होंने कोशिशें की हैं, एक सदर आसिफ अली जरदारी, वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज़ और साबिक वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ पे खैबर पख्तूनख्वा में जो दर्ज फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट है, उस ज़मन के अंदर भी इक़दामात उठाने के उन्होंने फैसला किया है। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर ने मरियम नवाज़, नवाज़ शरीफ और आसिफ जरदारी के घर पुलिस भेजने से मुतल्लिक बयान दिया था। पुलिस ज़राए के मुताबिक मरियम नवाज़, आसिफ अली जरदारी और मियां नवाज शरीफ पर कोई नई FIR दर्ज नहीं हुई। ये बात हकीकत है। तीनों पर 2022 में एक मुकदमा दर्ज हुआ था और फर्स्ट इन्वेस्टिगेशन रिपोर्ट जो है वो DI खान के थाना कैंट के अंदर दर्ज है। और पुलिस जरा ये बताते हैं कि 2022 में दर्ज FIR को सील किया गया। FIR में गद्दारी के मुकदमात शामिल हैं। FIR जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के गुज़श्ता दौरे हुकूमत में दर्ज की गई थी। अली अमीन गंडापुर ने गुज़श्ता दिनों मरियम नवाज, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने का बयान दिया था और अपने बयान में अली अमीन गंडापुर का यह कहना था कि वफाक और पंजाब हुकूमत अपनी हरकतों से बाज आ जाए। ये अपनी हरकतों से बाज नहीं आते तो हम देखते हैं कि ये कैसे हुकूमत चलाते हैं। तो उन्होंने ये भी कहा है कि मरियम नवाज, नवाज शरीफ और आसिफ जरदारी के खिलाफ डेरा इस्माइल खान के अंदर जो FIR दर्ज हुई है, हमें धमकियां देने से इज्तनाब करें। ऐसा ना हो कि हमें भी मजबूरन आपके घर पुलिस को भेजना पड़े और यूं जो है ये सुबाइयत की बुनियाद के ऊपर सवालात उठना शुरू हो जाएंगे। यहाँ पे अब सवाल ये कि जो अहकामात हुए हैं, काजी का हुक्म अगर जारी हो और उस पर भी अमल दरामद ना हो। काजी का हुक्म ये जारी हुआ था कि मुलाकात करवाई जाए, लेकिन अभी तक मुलाकातें नहीं हो सकी और उन मुलाकातों को लेके पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून एक प्रोपेगेंडा भी कर रही है। लेकिन जो जमीन पे बैठा हुआ, जिसकी मुख्तलिफ तस्वीरें आजकल सोशल मीडिया पे गर्दिश कर रही हैं कि देखें जी, ये जमीन से उठता है तो किस शान से उठता है। तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सेनेटर इरफान सदीकी ने बानी PTI इमरान खान को जेल में दस्तयाब सहूलियात से मुतल्लिक हकाइक सामने लाने का मुतालिबा करते हुए रिकॉर्ड तलब किया। उन्होंने सेनेटर इरफान सदीकी साहब ने कहा है कि 179 दिनों में बानी PTI से 65 अफराद ने 976 कुल मुलाकातें की। इस हवाले से हकाइक सामने आने चाहिए। उन्होंने ये कहा है कि इमरान खान के 179 दिन में 30 लाख रुपए से जायद के खाने के अखराजात के बारे में भी हकाइक जो हैं वो कौम के सामने लाए जाए। नून लीगी सेनेटर ने मजीद ये कहा है कि जेल में बानी PTI की खुसूसी रिहायशी यूनिट पे 1 करोड़ रुपए के अखराजात के बारे में हकाइक भी सामने लाए जाए। 1 करोड़ के अखराजात हुए वहां पे, यानी दीवार गिराई गई। दीवार गिराने के बाद हमवार करके चहलकदमी की इजाजत दी गई तो उस पर 1 करोड़ लग गए। ठीक। और उनने ये कहा है कि बहुत सारे लोगों ने मुलाकातें की हैं तो उसका खर्चा लेके 30 लाख रुपए खर्चा आया उनके खाने के ऊपर। तो इरफान सदीकी साहब, बसद एहतराम, अगर आप मियां नवाज शरीफ साहब के पाबंद सलासिल रहने का खर्चा भी निकलवा लें और उनसे जो मुलाकातें हुई उसका भी रिकॉर्ड जरा तलब कर लें, क्योंकि अगर आपने साबिक वज़ीर आज़म की बात करनी है तो वो भी साबिक वज़ीर आज़म रहे, तो फिर दोनों का निकलवाएं और फिर उनके खर्चे के ऊपर वो जो उन्हें 1 क्लास फराहम की गई थी फिर उसका खर्चा भी निकलवाएं कि उस 1 क्लास को फराहम करने पे कितना खर्चा आया। फिर उन दिनों में ये रखें कि उनसे कितने लोगों ने मुलाकातें की हैं। फिर जरदारी साहब के ऊपर भी आए कि जरदारी साहब ने इतना अरसा जेल के अंदर गुजारा है तो उन पे कितना खर्च हुआ। तो अब जरदारी साहब का जब आपने निकलवा लिया तो फिर शर्जील इनाम मेमन साहब का भी जरा पूछ लें कि शर्जील इनाम मेमन साहब, जिनको साकिब निसार साहब ने अस्पताल के अंदर जाके देखा और वो देखा कि अस्पताल जो है वो होटल को अस्पताल बनाया हुआ और उसको वो अस्पताल का दर्जा देके होटल के अंदर जो है वो अपनी आरामगाह को तकवीयत बख्श रहे हैं।
پھر اگر آپ نے اسی طریقے سے کرنا ہے تو پھر سارے لوگوں کا کریں نا. جتنے لوگ جیلوں کے اندر رہے ہیں, جن جن کیسز کے اندر رہے ہیں, جو جو لوگ ان سے ملاقات کرتے رہے ہیں, جتنا خرچہ ان پہ آیا ذرا وہ بھی کر لیں, تاکہ آپ وہ کریں اور اس کا موازنہ آپ کو کرنے میں آسانی ہو کہ ماضی میں کتنا خرچ ہوتا رہا ہے اور اب ڈالر کی فلکچویشن سے کتنا خرچ ہو رہا ہے. ماضی میں آپ اس بات سے ہی انکاری تھے کہ ہمارے پاس تو وہ ایسی کوئی جائیداد ہی نہیں ہے, لیکن جائیدادیں کھڑی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی بری ہوئے ہیں, ضمانتیں ہوئی ہیں, سارا کچھ ہوا ہے, اور اس کے باوجود آپ اس بات کے اوپر آنا چاہتے ہیں کہ جیل کے اندر جو اس کو سہولیات ملی ہیں اس کے اوپر بات ہوگی. عام آدمی کے لیے کیا سوچ رہے ہیں؟ عام آدمی کے لیے یہ سوچ رہے ہیں کہ 967 ارب کس طرح وصول کرنے ہیں پیٹرول کی مد میں. عام آدمی کے لیے یہ سوچ رہے ہیں کہ پینشن کس طرح ختم کرنی ہے سرکاری ملازمین کی. عام آدمی کے لیے آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے پی آئی اے کی نجکاری کس طریقے سے کرنی ہے. عام آدمی کے لیے کہ آپ یہ سوچ رہے ہیں کہ آپ نے بجلی کے سیکٹر کے اندر کس طریقے سے پیسہ وصول کرنا ہے اور پیٹرولیم لیوی 60 روپے کر کے اور 18% سیل ٹیکس لگا کے کس طریقے سے اس کی قیمت بڑھانی ہے. عام آدمی کے لیے آپ کچھ نہیں سوچ رہے. آپ آئی ایم ایف کے ساتھ جو ابھی $14.5 کروڑ آپ کو آئی ایم ایف سے ملنے کی منظوری ملی ہے, اس سے عام آدمی کی بہتری کیا ہوگی؟ ہمیں تو ٹیکس مزید دینا پڑے گا. ہم پہلے بھی ٹیکس دے رہے تھے, آپ کا قرض لینے پہ ہمیں مزید ٹیکس دینا پڑے گا. یعنی ملک کو چلانا ہے تو ہم مزید ٹیکس دے سکتے ہیں, لیکن آپ کا ٹیکس لینے سے جو مزید ٹیکس ہے وہ تو قرضوں کی ادائیگی میں چلا جائے گا. ہم کدھر جائیں گے؟ آپ سے ایک چیز تو سنبھل نہیں رہی. آپ کیا کر رہے ہیں کہ مختلف جو کیبنٹس ہیں ان کی سربراہی بدل رہے ہیں, وزراء تبدیل کر رہے ہیں, قلمدان تبدیل کر رہے ہیں, وزیر تجارت, وزیر پاور, وزیر پیٹرولیم, وزیر منصوبہ بندی ای سی سی کے میں شامل ہونے تھی, لیکن اس میں وزیر خزانہ جو تھے وہ ان کے پاس چیئرمین شپ موجود نہیں تھی. اقتصادی رابطہ کمیٹی کے چیئرمین وزیر اعظم خود تھے, اور مختلف باتیں یہ چل رہی تھیں کہ شاید کوئی خوش نہیں ہے, شاید یہ وزیر خزانہ نہ ہوتے, شاید ان کی جگہ کوئی اور ہوتا, ان کے اختیارات کم کر دیے گئے. اسی ضمن کے اندر پریس کانفرنس انہی کی وزارت سے متعلق کوئی اور کرتا رہا. لیکن اب آ کے جب اتنا پریشر بلڈ ہونا شروع ہوا ہے تو وہ قلمدان سونپ دیا گیا. اب وہ قلمدان سونپنے کے اثرات کیا ہوں گے کہ آپ کو اس بینیفیشری آپ اس کے ہیں, وہ بینیفیشری ہونا دکھائی نہیں دیتا, کیونکہ نجم سیٹھی صاحب یہ دعویٰ کر رہے ہیں, بہت قریبی رہے. وہ کہتے ہیں نواز شریف صاحب کو یہ پیغام پہنچایا گیا ہے کہ آپ ذرا سائڈ پر ہیں, حکومت میں دخل اندازی نہ دیں جو چھوٹے میاں صاحب کر رہے ہیں. اب جب وہ سائڈ پہ رہیں گے تو پھر کیا ہوگا؟ ادھر سمپتھی جو ہے نا, سمپتھی پاکستان تحریک انصاف کو مزید ملتی جا رہی ہے. جس طرح ریحانہ ڈار صاحبہ آ کے ملی ہے خان صاحب کی اہلیہ سے, خان صاحب کی ہمشیرہ سے, تو اس کے علاوہ یاسمین راشد صاحبہ کا جو پیغام ہے وہ سمپتھی اور بڑھتی جا رہی ہے. اب 30 کو جو انہوں نے جلسہ کرنے کی بات کی ہے, ڈیپٹی کمشنر اسلام آباد نے امن و امان کی صورتحال کو جواز بنا کے پی ٹی آئی کو جلسے کی اجازت دینے سے انکار کر دیا ہے. پی ٹی آئی رہنما عامر مسعود مغل نے اس معاملے پہ دوبارہ اسلام آباد ہائی کورٹ سے رجوع کرنے کا اعلان کیا. عامر مغل کا یہ کہنا ہے کہ اگر حکومت جو ہے وہ دارالحکومت میں بھی جلسے کی سیکیورٹی نہیں دے سکتی تو انہیں حکومت میں رہنے کا کوئی حق موجود نہیں ہے. اب دیکھیے کہ حق ملتا ہے یا نہیں ملتا. اب حنیف عباسی صاحب, انہوں نے تو ایک للکارا بھی ہے مولانا کو. انہوں نے کہا کہ جی لوگوں کا بھرم ہوتا ہے. ان سے سوال کیا گیا کیا مولانا سے ڈر رہے ہیں, وہ احتجاج کے لیے کال دینا چاہ رہے ہیں, اور احتجاج کے لیے اگر وہ باہر نکلے تو آپ کے لیے پریشانی ہوگی, تو ڈر رہے ہیں. انہوں نے کہا جی کہ لوگوں کا بھرم ہوتا ہے جی, تو مشورہ تو یہی ہے کہ وہ بھرم قائم رہے, لوگ کیا نام ہے اس طریقے سے ایکسپوز نہ ہو. انہوں نے کہا جی پی ٹی آئی نے احتجاج کیا تھا, وہ نہیں حکومت گرا سکی, تو مولانا کہاں سے گرا لے. اب وہ مولانا کو اشتعال دلا رہے ہیں. دوسری طرف شاہد خاقان عباسی صاحب نے نواز شریف صاحب کو NA 130 کی نشست چھوڑنے کا مشورہ دے دیا اور کہا ہے کہ ضمنی الیکشن میں جائیں. انہوں نے کہا ہے کہ لاہور سے جیتی ہوئی NA 130 کی نشست چھوڑنے کا میں مشورہ دیتا ہوں. انہوں نے ایک ٹی وی چینل میں انٹرویو دیتے ہوئے یہ بات کی ہے کہ نواز شریف کی جیت کے اوپر شکوک و شبہات پیدا ہو. کون کہہ رہے ہیں؟ بہترین دوست نواز شریف کا. نواز شریف صاحب نے جس کے اوپر انویسٹ کیا, جسے وزیر اعظم بنایا, جس کے کندھے پہ سارا بار رکھا, وہ یہ کہتے ہیں کہ آج اپنی ہی نشست چھوڑ کر ضمنی الیکشن کو دوبارہ عوام کی عدالت میں جانا چاہیے ضمنی الیکشن کر کے. شاہد خاقان عباسی صاحب نے کہا ہے نواز شریف کی جیتی ہوئی نشست میں بہت شکوک و شبہات ہیں, اس لیے انہیں مشورہ ہے کہ سیٹ چھوڑ کے ضمنی الیکشن میں جائیں, اس سے ان کی عزت میں اضافہ ہوگا.
उनसे सवाल किया गया कि नवाज शरीफ चौथी बार वजीर आजम क्यों ना बन सके, तो शाहिद खान अब्बासी ने कहा कि आज लोग सवाल पूछ रहे हैं, हमने तो नवाज शरीफ को वोट दिया था, तो फिर शहबाज शरीफ वजीर आजम क्यों बन गए। उन्होंने कहा वजीर आजम ना बनने का फैसला भी खुद मियां नवाज शरीफ का ही है। नून लीग में तमाम फैसले जो है वो मियां नवाज शरीफ की मर्जी से होते हैं, किसने क्या सियासत करनी है और किसको कहां पर लगाना है, ये फैसला नवाज शरीफ करते हैं। लेकिन लोग तो अब सवाल करते हैं। खाकान अब्बासी साहब से पूछा गया कि इमरान खान क्या सियासी कैदी हैं। शाहिद खाकान अब्बासी ने कहा कि इमरान खान सियासी भी हैं और कैदी भी, क्योंकि जो भी सियासतदान जेल जाता है वो सियासी कैदी ही होता है, जिस तरह भुट्टो और नवाज शरीफ भी सियासी कैदी। यानी अब उनके अपने रुफका ये बात करने लगे, साख क्या बचती, क्या साख बचाएंगे। मुझे दीजिए इजाजत, अल्लाह ने के बाद।